बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तरतीब में जो आयत आ रही है बनी इसराइल से ख़िताब है अल्लाह ताला को। बज़ाहिर तो बनी इसराइल को ख़िताब किया है, लेकिन मुसलमानों से भी ये याद अल्लाह ताला ने लिया है मकाम अलस्त पे और अलस्तु बिरब्बिकुम के अल्फाज बोल के। बहरहाल बनी इसराइलियों से अल्लाह फरमा रहा है, या बनी इसराइल इज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, है बनी इसराइल मेरी उन नेमतों को याद करो जो मैंने तुम पर इनाम किए हैं। अब बनी इसराइल की अगर हम नेमतों को जिक्र करने लगें तो बहुत लंबी फहरिस्त है, पूरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। बनी इसराइल पे अल्लाह ताला के इनामात और नेमतें ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन यहाँ जो बात हो रही है तो यहाँ उसको जिक्र करते चले कि अल्लाह फरमा रहा है उफ़ू बियाहदी उफ़ी बियादिकुम वय्या फरहबून। उफ़ू बियाहदी, तुम मेरे साथ किए हुए वादे को पूरा करो। उफ़ी बियादिकुम, मैं तुम्हारे साथ किया हुआ वादा पूरा करूँगा। वय्या फरहबून, और सिर्फ मुझी से डरो। यहाँ एक तो वादे का जिक्र आ रहा है अल्लाह तबारक व तआला से बनी इसराइल ने क्या वादा किया, और मैंने कहा कि मुसलमानों के साथ भी ये ऐद है मकाम अलस्त पे। बनी इसराइल से अल्लाह ताला ने वादा किया था कि मेरे अलावा किसी की इबादत ना करना, हर वालिदैन के साथ एहसान, जो कि मुसलमानों के साथ भी वादा है। अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाहि व बिल वालिदैन ihसाना, इस तरह के अल्फाज में फरमाया कि मेरे से अलावा किसी की इबादत ना करो और मुझे से डरो। यहाँ वादा किया और मैं तुम्हारे साथ किए हुए वादे को पूरा करूँगा। और क्या वादा है जो अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइलियों से वादा किया था? बनी इसराइलियों ने तो किया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम नमाज़ पढ़ो और मेरे अहकामात की पाबंदी करो जो मैंने तुम पर भेजे हैं, जिस तरह के रोज़े फ़र्ज़ किया वो अदा करो, और जिस तरह की इबादत का वादा किया है वो बजा लाओ, तो मैं तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दूँगा, जन्नत तुम्हारी होगी। लेकिन बनी इसराइलियों ने क्या किया था कि जन्नत के मालिक तो अपने आप को समझ बैठे, लेकिन क्या हुआ कि वो अल्लाह के साथ जो उन्होंने आदो पैमान किए उस पर पूरे नहीं उतरे, और उन्होंने किताबों को ही अहकामात को ही चेंज कर दिया और कहा कि हमारे ऊपर ऐसे ही अहकामात नाज़िल हुए और हम इन पे अमल कर रहे हैं, हालांकि वो अहकामात उन्होंने अपनी तरफ से डाल दिए थे। ये बात बहरहाल पहले गुजर चुकी है। अब या फरहबून, और सिर्फ मुझे से डरो, यहाँ इस बात का क्या मुमासलत है दूसरी बातों से? यहाँ अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि किसी के डर या खौफ से मेरे अहकामात की रूगर्दानी ना करो, मेरे अहकामात को ना छोड़ दो, किसी लालच में आके, किसी खौफ में आके, किसी डर में आके मुझे चीज़ से डरो और मेरे साथ किए हुए ही वादे पूरे करो और मैं तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दूँगा। लेकिन हुआ ये बिल्कुल नहीं, बनी इसराइली ने उसका बिल्कुल अपोजिट किया। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों से अलस्त पे मकाम अलस्त पे वादा लिया, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो सब ने रूह ने अर्ज़ की या बला, क्यों नहीं, तू ही हमारा रब है। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अहद लिया कि मेरी इबादत करो, मेरे अलावा किसी की इबादत अगर वह बिल वालिदैन ihसान, और वालिदैन के साथ एहसान करो। हुस्न माँ के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत एहसान करने का हुक्म दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम में से हर किसी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मेरे पर सबसे पहला हक़ किसका है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ का, फिर पूछा, फिर माँ का, फिर पूछा, फिर माँ का, चौथी दफ़ा फरमाया बाप का, तुम्हारे बाप का। इसका मतलब ये नहीं कि बाप को इग्नोर कर दिया जाए, इसका मतलब यह है कि माँ की ज़रा मशक्क़त ज़्यादा है। माँ के 3 दर्जे अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए बताए कि बाप के एक दर्जा होता है कि बच्चे के तख्लीक में एक मशक्क़त होती है बाप की पहले वाली, तो उसके बाद जो उस आइटम को संभालना 9-10 महीने तक, 8 महीने तक वो माँ की ज़िम्मेदारी, फिर 2 साल तक बच्चे को मुसलसल फिर पैदा करना, नंबर 2 वो ज़्यादा मशक्क़त माँ की, फिर उसके बाद बच्चे को 2 साल तक दूध पिलाना, ये माँ के 3 दर्जात ज़्यादा है, जो कि बाप की निस्बत अल्लाह तबारक व तआला ने माँ के खिदमत का ज़्यादा हुक्म दिया है। फरमाया कि तुम्हारी माँ ने तुम्हारे लिए बोझ ऊपर बोझ, वाहन अला वाहन, बोझ पे बोझ उठाया, फिर तुम्हें पैदा करने की मशक्क़त, फिर फिसाल और दूध पिलाया तुम्हें 2 साल तक। तो ये बहुत एक बड़ी और लंबी चौड़ी बहस है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने, और बाज़ जगहों पे ये आता है कि शायद बाप को इग्नोर कर दिया गया, ऐसी बात नहीं है।
اصل میں ماں مشقت سے زیادہ گزری ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں کے لیے 3 درجے جو میں نے بتائے، ایک درجے میں ماں باپ شریک ہوتے ہیں، جب بچے کی تخلیق کا عمل ہو رہا ہوتا ہے اس میں ماں اور باپ دونوں شریک ہوتے ہیں۔ پھر جب بچے کی پرورش ہو رہی ہوتی ہے تو باپ کما رہا ہوتا ہے، اس کے لیے چیزیں لا رہا ہوتا ہے، اور ماں اس کی دیکھ بھال کر رہی ہوتی ہے اور اس کو کھلا پلا رہی ہوتی ہے اور اس کے کھانے پینے کا انتظام کر رہی ہوتی ہے۔ وہ مشقت بھی دونوں برابر برداشت کر رہے ہوتے ہیں۔ بچے کی تخلیق کا جو پہلا مرحلہ ہے اس میں بھی باپ برابر کا شریک ہے، اور پھر بچے کی پرورش میں بھی باپ برابر کا شریک ہے۔ لیکن جو درمیان میں 2-3 مرحلے آتے ہیں کہ ماں کا 9-10 مہینے تک پیٹ میں رکھنا، پھر نمبر 2 ماں کی تخلیق کے عمل میں ماں کا ہونا، صرف ماں اکیلی برداشت کرتی ہے، اور اس کے بعد تخلیق کے عمل کے بعد بچے کو 2 سال تک دودھ پلانا وہ ماں اکیلی برداشت کر رہی ہوتی ہے۔ اس لیے 3 دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں اور چوتھی دفعہ باپ کو، اور اس میں اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ باپ کو اگنور کر دیا بعض لوگ کہتے ہیں کہ باپ کو کم اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ دی ہے۔ ایسی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ایک تو مرد کو اللہ تعالیٰ نے مضبوط پیدا کیا اور ذرا سی سینسٹیو اور نازک مزاج ہوتی ہے، اس لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تھوڑا نرم دل رکھتی ہے، اس لیے بھی۔ اور دوسرا یہ بھی کہ 3 میں سٹیپ آپ کو بتا چکی ہوں، 5 سٹیپ ہوتے ہیں بچے کے پرورش کرنے میں اور پیدا ہونے میں، اور وہ ان میں 2 میں ماں اور باپ برابر کے شریک ہوتے ہیں، اور 3 جو ہے ماں اکیلی برداشت کر رہی ہوتی ہے۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ والدین احسان، والدین کے ساتھ احسان کرو۔ اور پیچھے بات بہت دفعہ گزر چکی ہے کہ ابھی پھر بات وہی آ رہی ہے کہ بظاہر ہم بڑے کھاتے پیتے اور آزاد اور خوشحال گھرانے سے تعلق رکھ رہے ہوتے ہیں، اور اپنے والدین کو جا کے اولڈ ایج ہاؤسز میں چھوڑ آتے ہیں یا پھر چھوڑ کے گزر جاتے ہیں۔ یہ والدین کی تربیت کا بھی قصور ہوتا ہے اس میں، اور بچے کی لاپرواہی بھی ذرا۔ اب ہم بچوں کو اگر دینی تعلیم دیں، مذہب کے قریب رکھیں، اولڈ ایج ہاؤسز کا سسٹم ہی ہمارے پاکستان میں کنسیپٹ ہی نہیں دینا چاہیے تھا۔ بہرحال یہ کنسیپٹ ہے، پہلے بھی اس پہ ذکر ہو چکا ہے۔ اور جن بچوں کو ہم بریگیڈیئر کرنل انجینئر بنا دیتے ہیں، ڈاکٹر بنا لیتے ہیں، ان کو اگر مذہبی تعلیم تھوڑی سی سکھا دی جائے تو عین ممکن ہے کہ بچہ ہمارا والدین کے حقوق کو سمجھے اور ان کی خدمت کرے اور خدمت بجا لائے۔ لیکن قصوروار کون ہے؟ پھر قصوروار ہم ماں باپ ہیں جو اپنے بچوں کو انگریزوں جیسی تعلیم دے کے خوش ہوتے ہیں، اور پیدا ہوتے ہی بچے کو کہتے ہیں، کسی نے کبھی ماں نے یہ نہیں کہا بچہ پیدا ہوا کہ کتنا خوبصورت ہے جیسا میرا بیٹا، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کتنا نیک ہے جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کتنا خوبصورت ہے جیسے یوسف۔ تو اس نے کہا جیسے انگریز کا بچہ ہے۔ تو وہ پھر پرورش بھی ہم نے انگریز کے بچے کی طرح کی، خوبصورت بھی تشبیہ بھی انگریز کے بچے کی جیسی دی، اور چاہت بھی انگریز کے بچے کی طرح دی، اور انہوں نے پھر ہمارے ساتھ سلوک بھی انگریز کے بچے کے ساتھ کی طرح کیا۔ تو اس لیے کوشش کریں بچوں کو خصوصاً کہ اپنے والدین کا احترام کریں اور والدین کی خدمت کریں، اور والدین اگر بوڑھے ہو جائیں تو انہیں ایک کمرے میں بند کر کے انہیں ایک نوکر چاکر نہ دے دیں، بلکہ خود ان کے ساتھ بیٹھے اٹھے اور خود ان کی خدمت کریں، انہیں کھانے کے ٹیبل میں برابر شریک کریں، انہیں شادی بیاہ کے معاملات میں ان سے مشورہ لیں، ان کو ان کی اہمیت کا احساس دلائیں۔ کسی کا اہمیت کو ڈی ویلیو کرنا سب سے بڑی زیادتی ہوتی ہے، اور والدین کو سب سے بڑا دکھ اس وقت ہوتا ہے۔ کھانے پینے میں ہم ان کو اچھا خاصا دے دیتے ہیں، پہننے کے لیے بھی سال بعد ان کے لیے ڈریس لے آتے ہیں، لیکن جب کوئی ایونٹ ہوتا ہے تو ہم ان کو اگنور کر کے خود چلے جاتے ہیں، یا بچوں کی شادی بیاہ کا مسئلہ ہوتا ہے تو ان سے مشورہ تک نہیں کرتے۔ کریں اپنی، لیکن والدین کی دلجوئی کے لیے، ان کی اہمیت کو احساس دلانے کے لیے ان سے مشورہ کریں اور والدین کا خیال رکھیں، اور خصوصاً والد کا بہت خیال رکھیں، اس لیے کہ والد کا دل کم دکھتا ہے اولاد پہ، لیکن دکھ جائے تو کبھی وہ پھر دوبارہ اپنا ڈیسیژن کو چینج نہیں کرتا۔ ماں کبھی دل دکھاتی نہیں ہے، اور اس لیے کوشش کریں کہ اپنے والدین کا خیال رکھیں، اور ماں باپ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اور ایسے تربیت کریں کہ کل انہیں یہ کہنے کی ضرورت نہ پیش آئے کہ بچے میرا خیال رکھیں، بلکہ بچے آٹومیٹلی اس تربیت میں ہوں کہ ان کا خیال رکھیں۔ رمضان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے مخصوص کر دیا ہے، یہ رمضان اللہ کے ساتھ گزارے، آدھا گزر چکا ہے، اس کو انجوائے کریں، اور ساری فکروں سے اگر اللہ تعالیٰ نے آزاد کر کے اپنے ساتھ کر دیا تو آپ اس کی ڈیمانڈ کی یا اس کی آفر کی قدر کریں، رمضان اس کے ساتھ گزاریں،
और फिर रमज़ान उसके साथ गुजारने के साथ साथ उसके सफ़ेद पोश और मुस्तहिक लोगों का ख्याल रखे, ख़ुसूसन वो मुस्तहिक लोग जो अभी कोरोना की वजह से मुस्तहिक हो गए, जो सफ़ेद पोश हैं, जो मांगने का तरीका नहीं आता उन्हें, जो दुखी हैं, उनका ख्याल रखें। क़यामत के दिन अल्लाह ताला आपके दुखों को दूर करेगा, आपका ख्याल रखेगा। आज अगर किसी ज़रूरतमंद भाई की ज़रूरत को पूरा करें तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन हमारी ज़रूरत को पूरा करेगा, आपकी ज़रूरत को पूरा करेगा। जिस वक्त कोई ज़रूरत पूरा करने वाला नहीं होगा, जिस वक्त कोई सिफारिश, कोई लेन देन नहीं चलेगा, उस वक्त ये हमारा आज का किया हुआ आड़े आ जाएगा और हमें अल्लाह ताला अजर देगा। और सो कोशिश करें कि दुखी दिलों को इस वक्त थोड़ा सा सहारा दे दे, आपकी ज़रूरत है उनको। और एहतियाती तदाबीर अपने लिए, अपने बच्चों के लिए अपनाएं और मेरे लिए दुआ करें। ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला इस वबा से आपको महफूज रखे। और अगर मेरा बात अच्छी लग रही है तो भी थैंक यू, और अगर नहीं लग रही है तो भी थैंक यू। लाइक करें, डिसलाइक करें, एज़ यू लाइक।